मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले इस मुद्दे के हवाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुतालबा कर दिया है कि सदर के खिलाफ मुकदमात बनाए जाएं। मुकदमात क्यों बनवाए जाएं? मुद्दा ये है, मामला ये है कि कौमी असम्बली का इजलास बुलवाया जाना है, जो कि आईनी ज़रूरत है इलेक्शन के बाद 21 रोज़ के अंदर। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके सदर डॉक्टर आरिफ अलवी वो कहते हैं कि जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें नहीं मिल जाती, तब तक ना तो कौमी असम्बली का ना ही किसी प्रोविंशियल असम्बली का इजलास बुलाया जा सकता है। यही वजह है कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया गया, जो सिंध असम्बली का इजलास बुलाया गया और जो कौमी असम्बली का 29 फरवरी बरोज़ जुमेरात इजलास बुलाया जा रहा है, ये सब गैर कानूनी हैं। इलेक्शन कमीशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों का मामला अभी तक फंसा हुआ है और बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक तरह से नज़रें जमाए हुए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिजर्व सीटें ना मिलें और वो रिजर्व सीटें उचक लें। इलेक्शन कमीशन के अंदर मामला ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैक्ड आज़ाद उम्मीदवार जीते, उन्हें किसी ऐसी जमात में जाना था जो पार्लिमानी हैसियत रखती हो। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल कोई पार्लिमानी हैसियत नहीं रखती, यहाँ तक कि उनके जो सरबरा हैं साहिबजादा हामिद रज़ा, वो भी अपनी जमात के निशान पे नहीं लड़े बल्कि आज़ाद हैसियत में लड़े। तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की बतौर जमात ना तो कौमी असम्बली में ना ही प्रोविंशियल असम्बलीज़ में कोई प्रेजेंस है। अब ये मामला टेक्निकल है, लीगल है, पॉलिटिकल भी है। कल इलेक्शन कमीशन को हर सूरत इस पर फैसला करना है। असम्बली का इजलास बुलाया जा चुका है, असम्बली इजलास कानूनी होगा या गैर कानूनी? सदर ने नहीं बुलाया, क्या सदर के खिलाफ कोई इकदाम हो सकता है? और पीपल्स पार्टी जो मुतालबा कर रही है या जो कह रही है कि सदर के खिलाफ मुकदमात बनने चाहिए, इन्हीं तमाम मामलात पे बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी करेंगे। सबसे पहले पीपल्स पार्टी की तरफ चलते हैं। वहाँ से सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा और कई दफ़ा साबिक विफाकी वज़ीर रहने वाले सैयद नवीद कमर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नवीद कमर साहब, शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। सदर ने तो इनकार कर दिया है, स्पीकर ने इजलास बुला लिया है कौमी असम्बली का, जो पीपल्स पार्टी के हैं, अज़ खुद बुला रहे हैं स्पीकर। क्या स्पीकर अज़ खुद कौमी असम्बली का इजलास बुला सकते हैं? क्या ये कानूनी है, गैर कानूनी है? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि जब तक आइनी प्रोविज़न कंप्लीट ना हो, यानी कि जब तक हाउस कंप्लीट ना हो, तब तक इजलास नहीं बुलाया जा सकता। आज बानी चेयरमैन पीटीआई ने भी जेल से यही कहा कि जो इजलास आप बुला रहे हैं वो गैर कानूनी है। तो क्या इस तरह से हाउस कंप्लीट ना हो, इजलास बुला लिया जाना, क्या ये आइनी पार्लिमानी रिवायात से इनहिराफ और खिलाफ वर्जी नहीं है? के खिलाफ वर्जी करने वाले तो आरिफ अलवी साहब हैं, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है, जब उनको एडवाइस जाती है तो उनको उस पर अपना ओपिनियन नहीं फॉर्म करना होता। दूसरा ये कि 91(2) जो है बहुत क्लियर है, आर्टिकल जो आइन का है कि इजलास जो है 21वें दिन बुलाया जाता है। ये इजलास ना प्रेसिडेंट ने बुलाना है ना स्पीकर ने बुलाना है। ये इजलास खुद बखुद कॉल हो जाता है। पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्ट्री जो है वो नोटिफाई करती है एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन, और इजलास बुलाया, इनफैक्ट बुलाया जा चुका है। बेहतर होता अगर सदर साहब खुद उस समरी पे जो है ये इजलास बुला लेते, लेकिन उन्होंने ये नहीं किया। पे वंस अगेन उन्होंने एक पार्टिजनशिप अपनी दिखाई। देखें, जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि हाउस कंप्लीट है या नहीं है, हाउस फर्स्ट ऑफ ऑल ये दुरुस्त है कि इलेक्शन कमीशन को भी फैसला कर लेना चाहिए वन वे और द अदर, इतना डिले नहीं होना चाहिए था। उस बात तक तो मैं एग्री करता हूँ, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे 100% सीटें जो हैं वो मुकम्मल कभी भी नहीं होती है इस स्टेज पे, और भी ऐसे तरीके हैं जिसकी वजह से कुछ सीट्स खाली रहेंगी। कहीं अगर इलेक्शन इल्तवा में चला गया
کہیں ڈول سیٹس تھیں یا ڈول ہاؤسز میں لوگ آئے ہیں تو وہ سیٹیں خالی رہیں گی. تو یہ کہہ دینا کہ جب تک کہ آخری سیٹ نہیں ہوتی آپ اجلاس نہیں بلا سکتے, وہ جو کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ ہے اس کا کیا کریں گے, تو یہ درست بات نہیں ہے. لیکن اب بھی بیچ میں ایک دن ہے, الیکشن کمیشن کو کل کے دن میں یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ یہ سیٹیں انہوں نے سنی اتحاد کونسل کو میننگ پی ٹی آئی کو دینی ہے یا نہیں دینی. اس میں ضرور ٹیکنیکل ایشوز آتے ہیں, لیکن انہوں نے سب چیزوں کو سامنے رکھ کے پھر فیصلہ کرنا. نوید قمر صاحب, یہ آپ درست کہہ رہے ہیں کہ ہاؤس کبھی بھی کمپلیٹ نہیں ہوتا, کبھی کوئی سیٹ رہ جاتی ہے, کبھی کوئی ایک سیٹ پہ 2 لوگ جیت لیتے ہیں, جو ایک سیٹ ان کو چھوڑنی پڑتی ہے. ابھی ریحان زیب کا جو معاملہ تھا 266 ٹوٹل سیٹس پہ کنٹیسٹ تھا, بٹ 265 پہ ہوا ریحان زیب کی شہادت کی وجہ سے, بٹ وہ ایک آدھ سیٹ کا معاملہ ہے. یہاں پہ ریزرو سیٹ 60 سیٹس ہیں, خواتین کی, مائنورٹیز کی, انکلوزیوٹی کا مسئلہ یہاں پر کریٹ ہو جائے گا, فار وچ پیپلز پارٹی اسٹینڈز فار. سوری 60 کا فگر نہیں, تو آپ کیومولیٹو باتیں کر رہے ہیں نا. نیشنل اسمبلی کی بات کریں جس پہ ان کا اعتراض ہو رہا ہے, وہاں کتنی سیٹیں ابھی نہیں ڈیسائیڈ. نہیں, ہم ان ٹوٹالٹی بات کر رہے ہیں نیشنل اسمبلی کی. پنجاب اسمبلی کا تو الیکشن ہو گیا, سندھ کا بھی ہو گیا, تو وہاں تک تو یہ بات نہیں اپلائی کرتی نا. ہاں درست بات ہے کہ ہونی چاہیے, ڈیسیشن ہونا چاہیے اور کل کے دن میں ہونا چاہیے, لیکن اس کا پرسپیکٹو بھی تو اس طرح سے نہیں نا ایگزیجریٹ کر کے ہم نمبرز بتائیں. جو ہے ایکچولیٹی وہ کے پی کی میرا خیال ہے کہ 10 سیٹیں ہیں, اور شاید یا 6 یا 7, آئی ایم ناٹ کلیئر آن دا نمبرز, لیکن اتنی کچھ پنجاب کی ہیں اور کچھ کے پی کی. نہیں نوید قمر صاحب, ہم صرف این اے کی بات کر رہے ہیں, پنجاب یا کے پی کے حوالے سے پروونشل کے نہیں, این اے کی بات کر رہے ہیں. ہم صرف اس کی بات کر رہے ہیں, اور وہاں یہ انوملی ہے اور یہ انوملی نہیں ہونی چاہیے, لیکن جتنے حد تک بھی ممکن ہو, کل کا دن بیچ میں ہے, اس میں یہ کر لینے. اچھا ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ معاملہ اصل یہ ہے, سوال یہ ہے کہ اس وقت تک اجلاس طلب کر لیا گیا ہے, تو اجلاس کی حیثیت کیا ہے, قانونی ہے یا غیر قانونی ہے؟ کیونکہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں کہ یہ غیر قانونی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کی انٹرپریٹیشن, امپلیمنٹیشن سلیکٹیو نہیں ہو سکتی. اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی 21 روز کے اندر الیکشن کے بعد اجلاس بلانا ضروری ہے آئین کے مطابق, تو آئین یہ بھی تو کہتا ہے کہ 60 یا 90 ڈیز میں الیکشنز ہوں, جو کہ نہیں, اس وقت پیپلز پارٹی ڈڈ ناٹ اسٹینڈ فار دس. نہیں وہ بات کو آپ کی درست ہے, the two wrongs don't make a right. تو الیکشن ہونے چاہیے اور 90 یا 60 دن میں ہونے چاہیے, مجھے آئی ایم ویری کلیئر آن دیٹ. باقی جہاں تک یہ تعلق ہے کہ 21 دن میں ہاؤس بلا رہنا چاہیے, یہ ایکچولی مجھے یوں بھی زیادہ یاد ہے, کیونکہ ہسٹوریکلی کافی دفعہ یہ ہے کہ صدر روک لیتے تھے جب یہ پابندی نہیں تھی 21 دن والی, تو 18th امینڈمنٹ میں آئی ہے. اس سے پہلے غلام اسحاق خان صاحب نے 3 مہینے اسمبلی نہیں کال کی تھی تاکہ وہ نمبرز اپنے پورے کریں, تاکہ محترمہ کو سمہاؤ وہ پریمپٹ کیا جا سکے یا لاہور میں میاں صاحب کو سی ایم بنایا جائے. سو ایسی چیزیں ہماری تاریخ میں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں بہت اسٹرکٹلی یہ امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے, کہ یا جنرل مشرف نے بھی یہی کیا تھا کہ وہ اپنے نمبرز پورے کر رہے تھے 172 جب 2002 میں انہوں نے جو ہے اسمبلی نہیں کال کی تھی. تو یہ بھی تو نہ بھولیں کہ ہمارے ملک میں کئی قسم کی خرابیاں ہو چکی ہیں جس کو ہمیں پریمپٹ کرنا ہے. تو صدر جگہ روک لے کہ میری مرضی کی الیکشن نہیں ہوئی تو اس لیے میں نہیں کال کرتا, کبھی بھی تاحیات نہیں کال کروں گا, یہ نہیں ہو سکتا. یہ 21 ڈیز کی کن جو ہے اس میں یہ لازم آتی ہے 21st ڈے کو جو ہے ہاؤس کو ضرور بلانا ہوتا ہے. لیکن نوید قمر صاحب, اس 21 ڈیز کے لقونہ کے ساتھ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہے, کیونکہ اس کے بعد اگر پاکستان تحریک انصاف کو ریزرو سیٹس نہ ملی تو ان کی سینٹ کی سیٹس کم ہو سکتی ہیں. تو یہ بڑی ٹیکنیکل گیم ہے. تو کیا یہ ریزرو سیٹس پیپلز پارٹی حاصل کرنا چاہتی ہے پی ٹی آئی کی, یا لیٹ می الاؤ می پلیز ٹو سے دس کہ کیا پیپلز پارٹی ہتھیانا چاہتی ہے؟ دیکھیں نہیں, بات ساری یہ پیپلز پارٹی پٹیشنر نہیں تھی اس کیس میں, حالانکہ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ شاید ہمیں جانا چاہیے, لیکن یہ فیصلہ ہوا کہ نہیں, ہم نہیں ہیں پٹیشنرز. یہ اٹ از میٹر بٹوین الیکشن کمیشن اینڈ پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل یا جو بھی لیکن فاروق نائک وکیل ان کا ہے, انہوں نے اس ایشو پہ سب سے پہلے فیصلہ کرنا ہے. اس کے بعد ان کے جو رولز جیسے بھی الاؤ کرتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ زیادہ تر سیٹیں تو شاید اگر ان کو نہیں گئیں تو وہ
PMLN को जाएंगी या कुछ शायद JUI को जाएंगी, एक आध सीट पीपल्स पार्टी को आएगी, नॉट मोर देन दैट. सो इट इज़ नॉट आवर डिज़ायर कि इस तरह से चीज़ें चलें, लेकिन फिर जो भी फैसला होता है इलेक्शन कमीशन का, दैट इज़ व्हाट वी हैव टू लिव विद. राइट. लेकिन सर, इलेक्शन कमीशन में वकील हैं फारूक नाइक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के. बहरहाल आगे अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं. बिलावल भुट्टो ने आज कहा कि सदर के खिलाफ 2 मुकदमे बनने चाहिए. तो अगली हुकूमत नून लीग प्लस पीपल्स पार्टी की PDM 2.0 की है. क्या उस वक्त तक साबिका हो चुके होंगे सदर आरिफ अलवी, क्या उनके खिलाफ मुकदमात बनाएगी आपकी हुकूमत? नहीं, आई डिसएग्री. ये प्रेमाइस से आपका गलत है. PDM की कोई, या ओल्ड PDM की, अब तो कोई PDM नहीं है, कि कोई हुकूमत नहीं आ रही. PMLN की हुकूमत आ रही है along with its allies which does not include People's Party. ये फैसले जो भी होंगे एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी पूरी की पूरी उनके पास होगी, शहबाज शरीफ साहब के पास होगी. इसको कंफ्यूजन में ना लाएं रिदा, ये क्लियरली उनका फैसला होगा. ये तो एक सिचुएशन को जो है वो हाईलाइट किया है बिलावल साहब ने, लेकिन फैसला तो इस किस्म के केसेस सिर्फ गवर्नमेंट बना सकती है, और गवर्नमेंट ऑफ द डे जो होगी वो लाइवलीहुड यही है कि PMLN की और शहबाज शरीफ साहब. बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं आप नवीद कमर साहब, यानी कि पीपल्स पार्टी ने अभी से हाथ खींच लिया है, बावजूद इसके कि आप हुकूमत का साथ दे रहे हैं. लेकिन आप कह रहे हैं कि जो भी सख्त फैसले होंगे, जो भी बर्डन लेना होगा, वो नून लीग उठाएगी, पीपल्स पार्टी उस बर्डन में हिस्सा नहीं होगी. बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं आप. बीवी, ये तो पिछले 15 दिन से यही बातें हो रही हैं. बार बार हम ये नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि जाहिर है कि किसी हुकूमत को हम लाते हैं और कुर्सी पे बिठाते हैं तो एक हद तक तो हमारी जिम्मेदारी बनती है, लेकिन हम ये तो नहीं कर सकते कि हर फैसला उनका जो है उसमें इंटरफेयर करें. उनको खुली छुट्टी होनी चाहिए. पॉलिसीज उनकी हैं, टीम उनकी है, इम्प्लीमेंटेशन उन्होंने करना है. तो पीपल्स पार्टी उस हद तक सिर्फ जिम्मेदारी लेगी ना कि हम इस गवर्नमेंट को गिरने नहीं देंगे. पॉलिसीज बनाएं, अच्छी बनाएंगे तो लोग अप्रिशिएट करेंगे, बुरी बनाएंगे तो जाहिर है कोई भी नहीं करे. ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया. सैयद नवीद कमर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमसे बात कर रहे थे. एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं. जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. और अब हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, और अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से स्पीकर कौमी असम्बली के लिए नामजद भी हो गए हैं जनाब आमिर डोगर साहब. अस्सलाम वालेकुम आमिर डोगर साहब. वालेकुम अस्सलाम जी. बहुत शुक्रिया और मुबारकबाद आपको, एक तो कौमी असम्बली का दोबारा से हिस्सा बनने पे और अब स्पीकर कौमी असम्बली के लिए नामजद उम्मीदवार होने पे. आप उन बेहतरीन शख्सियात में से एक हैं कि जिनकी रिस्पेक्ट है अक्रॉस द बोर्ड, अक्रॉस द पॉलिटिकल बोर्ड और बाकी हर जगह पर भी. 2 मामलात, एक तो पीपल्स पार्टी ने आज एक तरह से मुतालबा कर दिया है कि सदर के खिलाफ मुकदमात बनने चाहिए. एक तो अदम एतमाद के वक्त उन्होंने असम्बली तोड़ दी थी, और दूसरा अब वो असम्बली का इजलास नहीं बुला रहे. तो क्या सदर का ये इकदाम कानूनी है, गैर कानूनी है? और अभी जो इजलास हो रहा है 29 फ़रवरी को, उसमें PTI के जितने भी हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, आप लोग शरीक होंगे, हलफ उठाएंगे? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने इज्जत अफजाई का मौका दिया. देखें, जहाँ तक सदर का इकदाम है मैं उसकी बिल्कुल हमायत करता हूँ. सदर साहब का इकदाम बिल्कुल आईनी है, हकीकी है, और उनका मुतालबा बिल्कुल जायज़ है कि जब तक इस असेंबली में जो सबसे बड़ी पार्टी 8 फरवरी को मुंतखब होकर आई है, चले उसके जितने मेंबर्स भी बकाया आपने छोड़ दिए और बाकी आज दिन तक गिनतियों के जरिए आप उनको दोबारा से फिर महरूम कर रहे हैं अपनी सीटों से, तो उनकी मखसूस नशिस्तें जब तक नहीं मिल जाती, हाउस मुकम्मल नहीं हो जाता, उस वक्त तक आप मुझे बताएं कोई एक मिसाल कि किसी असेंबली का इस तरह जो पहला इफ्तिताई इजलास होता है जिसमें हल्फ होता हुआ हो जब से पाकिस्तान की नेशनल असेंबली बनी है, किसी एक असेंबली की आप मुझे मिसाल दे दें. बावजूद इसके कि आपके पास मेंबर्स भी पूरे हैं, आपने हमारे मेंबर्स तोड़ लिए, उनकी वफादारियां भी तब्दील कर दी, और तमाम पॉलिटिकल पार्टियां दोबारा एक छतरी के नीचे PDM 2 की शक्ल में बैठ गई हैं, तो फिर भी आप हमारे उस मैंडेट को भी आपने चोरी कर लिया जो डाका डाला 8 फरवरी को. फिर भी जितने लोग हम बच गए हैं उन्हें आप
क्यों नहीं हक देते खवातीन की नशिस्तों का, मिनॉरिटी की नशिस्तों का, जो आईन पाकिस्तान हमें प्रोटेक्ट करता है, जो हमारा आईनी और कानूनी हक है, जो अवाम ने हमें मैंडेट दिया, जिसके जरिए वो सीटें हमारे साथ ऐड होंगी। अच्छा, यहाँ पे दो मामलात हैं आमिर डोगर साहब। एक तो ये कहा जा रहा है कि जी आईनी शिक है कि 21 रोज़ के अंदर लाजमन इजलास बुलाया जाना है, और कहा जाता है कि जी हाउस कभी भी कंप्लीट नहीं होता, कभी किसी की सीट पे इलेक्शन नहीं होता उसके इंतकाल की वजह से, कभी डुअलिटी ऑफ सीट्स आ जाता है। मिसाल के तौर पे एक उम्मीदवार कई सीटों पे लड़े, जैसे इमरान खान लड़े 5 सीटों पे, फिर छोड़ी उन्होंने सीटें, उन 4 पे बाद में ज़िमनी हुआ, लेकिन हाउस का इजलास हो गया था। तो एक तो ये तौजी पेश की जा रही है। दूसरा रिजर्व सीटों का मामला। अब जो कानूनी लकूना है वो ये है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों को उस पार्टी में शामिल होना था जिसकी पार्लिमानी प्रेजेंस हो। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तो अपनी बतौर सियासी जमात कोई प्रेजेंस नेशनल असेंबली में नहीं थी, सो मच सो कि उनके जो हेड थे वो भी आज़ाद जीते हैं। तो आप समझते हैं कि ये गलती हुई पाकिस्तान तरीके इंसाफ से? नहीं, पहली बात तो ये कि हमेशा कुछ मेंबर जो पार्लियामेंट के डबल सीटों पे मेंबर इलेक्ट होके आते हैं, जैसे लीडरशिप होती है, वो 4, 5, 7 सीटें हमेशा ज़िमनी इलेक्शन होता है। इतनी बड़ी बल्क तादाद में जब 93 MNA असेंबली में बैठे हो और एक लार्जर पार्टी हो, आप सब जानते हैं, ना माने तो एक अलग बात है कि तहरीक इंसाफ को 8 फरवरी में को इमरान खान को उसके नजरिए को लोगों ने वोट दिया था। अब आ गई बात, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने लिस्ट जमा नहीं कराई। हाँ, इसकी 2 मिसालें हैं। पहली बात तो है कि मैं आपको लफ्ज ब लफ्ज एक्सप्लेन करूंगा, आइन इस बारे में वाज़ेह नहीं है, खामोश है। इसकी इंटरप्रिटेशन करनी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। आज भी हमारा केस लगाकर कल की पेशी लगा दी गई। पिछले 10 दिनों से कितनी बड़ी बदनीयती और ज्यादती है कि उस एप्लीकेशन का ECP फैसला नहीं दे रहा। हमारे हक में दे या हमारी मुखालफत में दे, फैसला तो देना उसका हक है ना। लिंगर ऑन किया जा रहा है जानबूझकर कि ये सारा प्रोसेस कौमी असम्बली का भी मुकम्मल हो जाए, जिस तरह के सूबाई असम्बलियों का हुआ है। बच्चा जानता है इस बदनीयती को और इस इरादे को। अब आ गई बात प्रेसिडेंट की। देखें, 2018 में हमारी अपनी लिस्ट हम नहीं दे सके थे पंजाब असम्बली में जब हमारे MPs बने थे। इसी तरह रिकॉर्ड की बात है कि ECP ने हमें ये हक दिया था कि आप अपनी नई लिस्ट दे दें, हमने वो लिस्ट दी। उसके बाद बिल्कुल करीब 2022 की एक मिसाल है, जब फाटा मर्जर हुआ KPK में, तो 6 सूबाई असम्बलियों पे इलेक्शन हुआ, जिसमें से 4 मेंबर सूबाई असम्बली KP के आजाद MPs जीते। उन्होंने एक एप्लीकेशन दी कि हम हाउस में मौजूद पार्टियों के साथ नहीं बैठना चाहते, एक और नई पार्टी है बलूचिस्तान अवामी पार्टी BAP, हम उसके नाम से KPK में बैठना चाहते हैं, हमें 4 के ऊपर अपनी एक सीट ऐड होने की इजाजत दी जाए। इलेक्शन कमीशन ने उनको इजाजत दी लिस्ट जमा करवाने की, उन्होंने लिस्ट जमा कराई और उनके खातून मेंबर इलेक्ट होकर KPK की असेंबली का हिस्सा बनी। और वो एक नई पार्टी जो 2018 में उस सूबे में नहीं थी, इन्होंने कभी ऐसा ही अपना नॉमिनेशन लिस्ट नहीं दी थी, 22 में बनी और उनको इजाजत मिली और 5 मेंबरान पर मुश्तमिल एक पार्लिमानी पार्टी बलूचिस्तान अवामी पार्टी के नाम से KPK का हिस्सा बनी और बकाया 2 साल उन्होंने पूरे किए। तो ये सारी कदगने, सारी रुकावटें, सारी दीवारें हमारे लिए क्यों खड़ी हैं? कि हम इस मुल्क के शहरी नहीं है? क्या हमें हमारी आवाम ने वोट देकर मुंतखब नहीं किया? क्या हम नहीं चाहते कि हम असेंबली में जाकर एक अपना आईनी किरदार अदा करें इस मुल्क की सलामती के लिए, इस मुल्क के इस्तेकाम के लिए? रियासती अदारे भी हमारे लिए मुकद्दम है, रियासत भी हमारे लिए मुकद्दम है, लेकिन हम चाहते हैं कि हमें हमारा आईनी किरदार अदा करने की इजाजत दी जाए। हमें अवाम ने मैंडेट दिया है 90-91, बड़ा साइजेबल हमारा नंबर है, हमें उसके साथ 31, 32, 33 हमारी सीटें बनती हैं, वो दी जाए। आमिर डॉक्टर साहब, ये बड़ी अहम बातें आप कर रहे हैं कि रियासत के साथ खड़े होंगे, इस्तेहकाम के लिए खड़े होंगे, लेकिन आपका हक भी आपको दिया जाए। रिजर्व सीट्स अगर आपको नहीं मिलती, जो 31-32 बनती हैं आपकी, जो कि ज़ाहिर है आपकी सेनेट की सीटों पर भी इम्पैक्ट करेगा,
अगर रिजर्व सीट्स आपको कल नहीं मिलती फिर आप क्या करेंगे, नंबर 1। दूसरा, आज इमरान खान ने कहा कि IMF को लिखा जाने वाला ख़त आज ही भिजवा दिया जाएगा, साथ ही कहा कि हम एहतजाज की कॉल भी देंगे। तो जब इस किस्म का एक रवैया जो कि बज़ाहिर तसादुम या टकराव का नज़र आएगा, सियासी रवैया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो फिर मामलात कैसे ठीक होंगे, ख़ासतौर पर इस्टेब्लिशमेंट के साथ फिर मामलात कैसे ठीक होंगे। और इसी के साथ सवाल ले लीजिए कि अगर वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो जाते हैं शहबाज शरीफ, तो क्या उनकी पहली स्पीच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आराम सुकून से होने देगी जैसे मरियम नवाज़ ने भी कर ली, या वो रिपीट होगा जो 2018 में इमरान खान की स्पीच के वक्त हमने देखा था? देखिए, मैं तो ज़ाती तौर पर इस बात का कायल पॉलिटिकल वर्कर हूँ कि हमें असेंबली में जाकर जो हमारा एक फोरम है उस पर अपना आईनी हक अदा करना चाहिए, जमहूरी हक अदा करना चाहिए, एहतजाज भी जरूर करना चाहिए, लेकिन उस असेंबली का हिस्सा भी बनना चाहिए और वहीं से रास्ता तलाश करना चाहिए जो कि रास्ता निकलेगा इंशाअल्लाह। लेकिन ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती। 8 फरवरी तक प्री पोल रिगिंग आपने कर ली, 9 फरवरी को एक नए टीम जीत कर आ गई। मैं गरीदा आपको बताऊं कि मैं 2-3 दिन पंजाब असेंबली में लाहौर रहा, ये स्पीकर डिप्टी स्पीकर को बाकी इलेक्शनों में PMLN के जो MPs हमें मिलते थे वो शर्मिंदा होकर शुरू में मिलने से पहले कहते थे जी मैं 8 फरवरी वाला हूँ, ये फलाना 9 फरवरी वाला है। एक डिवीजन है, कुछ कहते थे जी मैं फार्म 45 वाला, ये फार्म 47 वाला है। यानी कि इतना हंसी मजाक और तमाशा बन गया इस इलेक्शन का, जिसके हम ये समझते थे कि इस इलेक्शन के बाद शायद इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए और उसके साथ यकीनन मुआशी इस्तेहकाम भी आएगा, क्योंकि ये मुल्क आपका और मेरा है। इस चीज से बालाए नजर कि जी इमरान खान या जनरल साहब कोई किसी को नहीं पसंद, इमरान खान किसी को नहीं पसंद, कोई एस्टेब्लिशमेंट के हक में है, कोई खिलाफ है, कोई किसी पॉलिटिकल पार्टी के हक में है, किसी का कोई इसके खिलाफ है। इस चीज से हटकर अक्रॉस द बोर्ड ये मुल्क तो हमारा है ना, 25 करोड़ आवाम का। इस मुल्क की पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ी एक वजूद है। बिल्कुल ठीक। तो फिर आप समझते हैं कि IMF को खत नहीं भेजना चाहिए? फिर आप समझते हैं कि IMF को खत नहीं भेजना चाहिए? मुल्क की बात है ना, रियासत की बात है। आमिर डोगर, देखिए ये तो अब ये कुछ ये तो अब जब वो चीज एक आएगी सामने, अब क्योंकि वो खुद जेल में है, जो पार्टी टीम आज मिलकर आई है, हम कल उस पर बात करेंगे और उसके बाद ही मैं आपको बता सकता हूँ कि इसमें हकीकत क्या है। अभी तो जब तक खत सामने नहीं आता उस वक्त तक तो ये सारी खबरें ही हैं। लेकिन क्या ऐसा मुमकिन है कि खत ना भेजा जाए? ये भी हो सकता है फैसला सोच विचार के बाद। इसमें भी ये भी मुमकिन है, ये भी मुमकिन है। देखिए कल हमारी एक NA 214 की 200 NA 154 की सीट करोड़ पक्का में उसका रिजल्ट चेंज किया गया। पाकिस्तान की सियासी तारीख में, इलेक्शन के तारीख में ऐसी कहीं मिसाल नहीं मिलती कि एक कैंडिडेट का फॉर्म 47, 47, 48, 49 नोटिफिकेशन हो गया, असेंबली का कार्ड बन गया और ट्रिब्यूनल्स बन गए। आज 18 दिन के बाद उसको छुट्टी वाले। अच्छा, मुझे क्विकली बताएं उस सवाल का जवाब कि अगर शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बन जाते हैं अगर, तो क्या उनको पहली स्पीच करने देगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असेंबली में सुकून से? देखिए ये तो उस वक्त की असेंबली का माहौल बताएगा। ताली कभी एक हाथ से नहीं बजेगी। क्या स्पीकर उस हाउस की सेंटिटी बनाएंगे? अगर वो सेंटिटी बनाएंगे तो एक जो लार्जर पार्टी है, हमारा मौक़िफ़ है कि हमने 170 सीटें जीती हुई हैं और 170 जीती हैं में बैठे। जी 170 जीती हैं सीटें आप लोगों ने? जी बिल्कुल, हमारे पास 65 से 70 सीटों के फॉर्म 45 मौजूद है। ठीक है, दुनिया जानती है, बच्चा जानता है। टोटल 170 सीटें जीती हैं। जी अभी बल्ला नहीं था, इनकलाब था गरीदा 8 फरवरी को। अभी लोगों ने ऐसे ऐसे निशान जो इन्होंने जितना कुछ कर सकते थे निशान दिए, लोगों ने फिर भी ढूंढ के मोहर लगाए, बावजूद इसके कि एक शख्स जेल में बैठा हुआ है, लेकिन लोगों ने उसके नजरिए को वोट दिए। तो अब भाई बस कर देना, अब चीजों को बेहतर भी तो करना है ना। आखिर लड़ाई जितनी भी चली जाए, अगर उसने वापसी पे तो किसी नुक्ते पे पहुंच रहा है ना। मुझे उम्मीद है कि आप असेंबली में आकर भी
آپ اسپیکر کے امیدوار بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی اور بڑی آپ بیلنس شخصیت ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ اسمبلی میں آ کے بھی یہ بات کریں گے. جیسے آپ نے کہا کہ راستہ نکلے گا تو راستہ نکلنا چاہیے کہیں نہ کہیں مفاہمت کا, بٹ وہی بات کہ تالی دونوں ہاتھوں سے نہیں بجتی. عامر ڈوگر صاحب فی الحال کے لیے بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. ایک بریک کا وقت ہوا ہے, لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اور پھر اس کے بعد کچھ مزید گیسٹ کے ساتھ سوال جواب کرتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اسی حوالے سے بات کریں گے. قومی اسمبلی کا پہلا اجلاس 29 فیب کو, یہ اجلاس اپنے ہونے سے پہلے ہی متنازع ہو چکا ہے اور اس اجلاس کے قانونی غیر قانونی ہونے کے حوالے سے ایک بحث چھڑ گئی ہے. اور بحث یہ بھی ہے کہ اس اجلاس کو طلب کون کر سکتا ہے. صدر نے اگر طلب کرنے سے انکار کر دیا ہے تو کیا صدر کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی. اجلاس کی حیثیت کیا ہوگی اور اس اجلاس کے بعد کیا ہوگا. مسلم لیگ نون سے بات کریں گے. نون لیگ سے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما شیخ روہیل اصغر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم شیخ روہیل صاحب, بہت شکریہ پروگرام کا وقت دینے پہ. ایک تو قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر نے بلوا لیا ہے, صدر نے اجلاس بلانے سے کورا انکار کر دیا. پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ نہ صرف قومی اسمبلی کا بلائے جانے والا اجلاس غیر قانونی ہے بلکہ پنجاب کا بھی اجلاس غیر قانونی ہے. جتنے اجلاس بلائے جائیں گے جب تک ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہوتا وہ سب غیر قانونی ہے. تو یہ معاملہ تو بہت گہرا, بہت سنگین ہو چکا ہے. پیپلز پارٹی صدر کے خلاف مقدمات کا مطالبہ کر رہی ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف کو ریزرو سیٹیں نہیں ملتی, ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہوتا تو ان کی سینٹ کی سیٹوں پہ اثر پڑے گا. تو یہ معاملہ بہت گہرا ہو چکا ہے, بہت سنجیدہ ہو چکا ہے. اصل میں مسئلہ پتہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہر کوئی جہاں پہ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ بنا ہوا ہے, اب اس میں ایک ایسا کلوز موجود ہے کہ اگر صدر صاحب اپنی حدود سے تجاوز کر جائے تو اسپیکر کے پاس پھر اتھارٹی ہے کہ وہ اجلاس کو کنوین کر سکتا, اجلاس بلا سکتا ہے. اور یہ اجلاس 29 دن کے اندر اندر, جب الیکشن ہوتے ہیں تو 29 دن کے اندر اندر بلانا ہوتا ہے. تو میرے خیال میں انہوں نے اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے, اسی پیریڈ کو, اسی عرصے کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے وہ اجلاس بلایا. اور اب میرے خیال میں شاید 29 تاریخ کو وہ اجلاس قومی اسمبلی کا اسپیکر نیشنل اسمبلی نے بلایا. تو اس میں میرے خیال میں کچھ ایسا نہیں ہے, کیونکہ آپ بھی سمجھتے ہو, میں بھی سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو اب شوق ہے ہر نیگیٹو بات کرنے کا. پتہ نہیں کیوں, میں نہیں سمجھ پا. کم از کم ہمیں قانون اور آئین کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنا چاہیے. اور اپنی پسند ناپسند تو ہر کسی کی ہوتی ہے, کسی کی بھی ہو سکتی ہے. کوئی بھی کسی جماعت کو پسند کر سکتا ہے, کوئی بھی کسی شخصیت کو پسند کر سکتا ہے. تو جب آپ اپنی پسند اور ناپسند کو بلائے طاق رکھتے ہوئے بات کریں گے نا, پھر آپ کی بات کی سمجھ آئے گی. ادروائز آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. پنجاب اسمبلی کا اجلاس, پنجاب اسمبلی کیونکہ ایک بالکل انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, تو انڈیپینڈنٹ ادارہ تو انڈیپینڈنٹ ادارہ بنائے گا نا, کسی کا مرہون منت تو نہیں ہے. تو اس لیے میرے خیال میں اس بحث میں نہیں پڑنا چاہیے. ہمیں آگے دیکھنا ہے, ہمیں آگے کیا کرنا ہے. ایک ایک لمحہ, ایک ایک دن آپ کے لیے قیمتی ہے, اہم ہے. آپ نے اس ملک کو اس طرح تھوڑی چھوڑ دینا ہے کہ آپ کو چاہے جیسے چاہے گا ویسے ہی کیا جائے گا. ایسا تو ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ جو ہے بند ہونا چاہیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ صدر نے جو کیا کہ اجلاس نہیں بلایا وہ درست تھا اقدام یا غلط تھا؟ اور اگر غلط تھا تو کیا مسلم لیگ نون صدر کے خلاف کوئی مقدمہ قائم کرے گی؟ کیونکہ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے آج کہا ہے کہ صدر کے خلاف اس بات پر مقدمہ ہونا چاہیے, بلکہ انہوں نے کہا کہ 2 مقدمات ہونا چاہیے. تو جب نون لیگ کی حکومت آئے گی اس وقت تک موجودہ صدر, سابقہ صدر ہو چکے ہوں گے, تو کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی کرے گی نون لیگ کی حکومت؟ میں گزارش کر رہا ہوں نا کہ اگر وہ آئین سے تجاوز کر رہا ہے, غیر آئینی بات کر رہا ہے, تو اس کو اس کانسیکوینس کے لیے تیار رہنا چاہیے. اچھا, تو مطلب میرا اپنا خیال ہے کہ اس کو جاتے جاتے اچھی روایات رکھنی چاہیے تھی. میں نے ویسے پہلے بھی آپ کو کہا ہے کہ اپنی پسند ناپسند تو ہوتی ہے, لیکن کیونکہ وہ صدر ہے اس کو ایز اے صدر ایکٹ کرنا چاہیے. اب میں اس کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں, وہ اپنی پوزیشن خود ہی واضح کر دے گا. جب سارے سے نیچے اترے گا تو پتہ چل جائے گا اس کو کہ کیا اس نے کیا, کیا اس نے غلط کام کیا. خود ہی اس کو پوچھنا پڑے گا. میں تو اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتا. اچھا, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کو صدر کے خلاف کوئی کارروائی کرنی چاہیے جب وہ حکومت میں آئے یا نہیں کرنی چاہیے؟
لیکن جی میں نے آپ کو گزارش کی ہے اگر آپ سمجھتے ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت سمجھتی ہے یا آئینی ایکسپرٹ یہ سمجھتے ہیں اس نے غلط کیا تو پھر اس کے خلاف کوئی نہ کوئی کاروائی شروع ہونی چاہیے تاکہ آئندہ کے لیے آپ ایک مائل سٹون سیٹ کر دیں کہ کوئی آئین سے یا قانون سے ماورا نہیں ہے. بس میرا تو اپنا خیال یہ ہے. آگے پتہ نہیں اب جو پالیسی میکر ہیں وہ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں, کیا رائے ہے, وہ کیا اس پہ اقدام کرنا چاہتے ہیں. یہ تو آنے والے وقت میں آپ کو پتہ چلے گا. 2-4 دن آپ رک جائیے, آپ پتہ چل جائے گا. آج 2-3 دن رہ گئے, اس کے بعد آپ کو ساری چیز واضح ہو جائے گی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شیخ روہیل اصغر صاحب, مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما, پروگرام میں ہم سے بات کر رہے تھے. آگے بڑھیں گے, ڈیبیٹ کو آگے بڑھائیں گے. رانا آفتاب صاحب جو کہ ایم پی اے ہیں پنجاب سے, جنہوں نے مریم نواز کے مقابلے پہ وزارت اعلیٰ کا پنجاب میں الیکشن لڑا, لیکن نہیں بھی لڑا کیونکہ پاکستان تحریک انصاف میدان سے واک آؤٹ کر گئی, ایوان سے واک آؤٹ کر گئی اور ایوان کو بالکل خالی میدان کی طرح چھوڑ دیا مسلم لیگ نون کے لیے, مریم نواز کے لیے. ایسا کیوں ہوا؟ رانا آفتاب صاحب سے ہی پوچھتے ہیں, میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم رانا آفتاب صاحب, بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. جو کل ہوا ہے پنجاب اسمبلی میں, مریم نواز نے خود کہا کہ میدان چھوڑ کے نہیں بھاگنا چاہیے, آپ ہاریں یا جیتیں آپ کو میدان میں موجود ہونا چاہیے. سو مچ سو انہوں نے ایک طرح سے تانا زنی کی اور کہا کہ اگر اپوزیشن یہاں موجود ہوتی, مجھے تقریر نہ کرنے دیتی, شور شرابہ کرتی تو مجھے بڑا اچھا لگتا. تو یہ موقع پاکستان تحریک انصاف پلس سنی اتحاد کونسل کی طرف سے کیوں دیا گیا؟ ایوان کو, میدان کو خالی کیوں چھوڑا گیا؟ یہ بڑا حیرت انگیز تھا کیونکہ دس واز سو ان لائک پاکستان تحریک انصاف. تو کل کیا ہوا, وہ ایوان میدان خالی کیوں چھوڑا گیا مریم نواز کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل نہیں تھا, ہم پوری تیاری میں گئے تھے. تو ہمارا ایشو جب اسمبلی میں تلاوت کے بعد, نعت شریف کے بعد شروع ہوا تو ہمارے ایک فاضل رکن نے ایک پوائنٹ پہ بات کرنے کی کوشش کی کہ جو کہ ہمارے ممبران کو گیٹ سے اندر نہیں آنے دیا جا رہا ہے, جو ایک پولیس کسٹڈی میں ہیں, اس پر انہیں بات نہیں کرنے دی. تو اسپیکر صاحب نے کہا کہ نہیں, یہ رولز اجازت نہیں دیتے ہیں. مگر میں جب کھڑا ہوا کہ جی آپ اس کو صرف ہماری بات سن لیں, اگر آپ ہم کو چیز آؤٹ. اسپیکر صاحب کا رویہ کافی سخت تھا, انہوں نے کہا میں نے کسی کو نہیں اجازت دینی. مگر حالانکہ اس کے بعد انہوں نے مریم صاحبہ کو اجازت دی اور انہوں نے اسپیکر آن کیا. اس پر ہم نے ٹوکن واک آؤٹ کیا اور اب چلے گئے. تو ممبروں کا ہمارا یہ احتجاج تھا کہ اگر آج ہی ہمیں یہ بات نہیں کرنے دیتے. اس کے بعد اب کافی ہم نے سوچ بچار کیا, بیٹھے رہے, ہم نے کہا ہم جاتے ہیں. تو ان کی 1-2 رکنی 2-3 لوگ بھی آئے. تو ہم نے کہا آپ ہمیں صرف 1 منٹ کی اجازت دے دیں, آپ اس کو جو مرضی کر لیں. مگر they were very adamant کہ ہم نے آپ کو بات کرنے کی اجازت نہیں دینی, آپ اپنی جب جلوس میں اجازت نہیں دیتا. تو اس دوران انہوں نے, ہم ابھی بات کر ہی رہے تھے, تو انہوں نے اسپیکرز یہ جو اسمبلی کی جو گیلریز ہیں ان کو بند کر دیا, لاک اپ کر دیا. تو وی ور اسٹینڈرڈ اوور دیئر ان دی لابی. اس کے بعد جب کھلا سب کچھ ہو گیا تھا تو then we had no other option to go back on this, یہ جا اسٹیڈیم پر ہم نے احتجاج کیا. تو یہ why we are not scared کہ یہ بات کرنی تھی, ہمارے پاس تھی. اگر ان کا they should have shown some grace or dignity کہ ایک وہ بھی کینڈیڈیٹ ہے, میں بھی کینڈیڈیٹ ہوں, ان کے پاس اگر نمبر تھا بھی, حالانکہ نمبر کی بات اگر دیکھی جائے تو فارم 45 کے مطابق ہمارے پاس جو ریزلٹس ہیں وہ 220 حلقوں کے ہیں. مگر اس کے باوجود انڈر پروٹیسٹ ہم ہر چیز میں حصہ لے رہے تھے. یہ بات نہیں ہے, یہ یسٹرڈے واز اے ویری بلیک ڈے, کیونکہ دس از ناٹ دی فرسٹ ٹائم, سیکنڈ یا تھرڈ ٹائم. میں متعدد بار رہا ہوں, میں نے اپوزیشن بھی دیکھی ہے, مگر میں نے اسپیکر صاحب کا رویہ اور ان کا ہاسٹائل آپ نے دیکھا, وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے فش مارکیٹ گئے اور وہ اس طرح نعرے بازی ہو رہی تھی کہ جیسے وی ور ہاسٹیجز. تو یہ نہیں ہے, یہ جو ہے, مگر دی پریزیڈنٹ جو ہمارے ممبران ہیں دے آر پریپیئرڈ فار ایوری تھنگ. اور ہم انشاءاللہ, آپ نے دیکھیں سنا ہے ابھی کہ کل پھر وہ بجٹ سیشن, سپلیمنٹری بجٹ, ابھی ان کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ کون سا بجٹ دینا ہے. اگر آئے گا تو یو ول سی وی ول پرفارم ان اے بیٹر وے ود اے بیٹر کوآرڈینیشن. اور ہم احتجاج نہیں, ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا جو ہے کہ یہ بھرپور انداز سے ہم ایک اپوزیشن کا کردار کریں, پازیٹیو کردار ادا کریں, جو رولز کے مطابق چیز ہے اس کو ہم سپورٹ کریں, جو غلط ہے اس پہ احتجاج بھی کریں گے اور اس کو ہونے بھی نہیں دیں گے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ رانا آفتاب صاحب پروگرام میں آج بات کرنے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام, دیکھنے کا شکریہ. I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.